अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान दिस वीक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान बुशरा खान। जैसा कि आपको मालूम है, पाकिस्तान दिस वीक में हम लेते हैं जायज़ा सियासी, कारोबारी और दीगर सरगर्मियों का। इस हफ्ते भी हम आपके लिए लेकर आए हैं ताज़ा और मुनफरिद रिपोर्ट्स। सबसे पहले नज़र डालते हैं मुल्क में कोरोना की सूरत हाल पर। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की चौथी लहर की शिद्दत कम हो रही है। कोरोना वायरस के केसेस के बाद अब अमवात में भी कमी आने लगी है। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के मजीद 659 केसेस सामने आए हैं। मजीद 17 अफराद इस मूजी वबा के सामने ज़िंदगी की बाजी हार गए। मजीद तफसीलात जानते हैं NCOC के अदाद-ओ-शुमार से। पाकिस्तान में कोरोना वायरस की चौथी लहर की शिद्दत कम हो रही है। कोरोना वायरस के केसेस के बाद अब अमवात में भी कमी आने लगी है। मुल्क कोरोना मरीजों के हवाले से मुरतब की गई फहरिस्त में 33वें नंबर पर है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के मजीद 659 केसेस सामने आए हैं और मजीद 17 अफराद इस मूजी वबा के सामने जिंदगी की बाजी हार गए। इसके मजीद 931 मरीज शिफायाब हो गए, जबकि मुस्बत केसेस की शरह 1.46% पर आ गई। पाकिस्तान भर में कोरोना वायरस के अब तक 28,431 मरीज इंतकाल कर चुके हैं, जबकि इस मूजी वायरस के कुल मरीजों की तादाद 12,71,687 हो चुकी है। मुल्क भर में अस्पतालों, करंटीना सेंटर्स, वेंटिलेटर्स और घरों में कोरोना वायरस के 23,151 मरीज जेर इलाज हैं, जिनमें से 1,395 मरीजों की हालत तशवीशनाक है, जबकि 12,20,105 मरीज अब तक इस बीमारी से शिफायाब हो चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में मुल्क में कोरोना वायरस के मजीद 45,093 टेस्ट किए गए, जबकि अब तक कुल 2,07,05,288 कोरोना टेस्ट किए जा चुके हैं। पाकिस्तान भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 7,54,680 अफराद को कोरोना वायरस की वैक्सीन दी गई। अब तक कुल 10,35,14,198 कोरोना वैक्सीन की खुराकें दी जा चुकी हैं, जबकि 4,16,932 अफराद की मुकम्मल वैक्सीनेशन हो चुकी है। सऊदी अरब ने हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान को $3 अरब सपोर्ट फंड की फराहमी पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से इज़हार तशक्कुर किया है। उनका कहना था कि सऊदी अरब ने स्टेट बैंक में $3 बिलियन जमा करने का ऐलान किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान को $3 अरब सपोर्ट फंड की फराहमी पर सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से इज़हार तशक्कुर किया है। उनका कहना था कि सऊदी अरब ने स्टेट बैंक में $3 बिलियन जमा करने का ऐलान किया है। पेट्रोलियम मसनूआत की आनत के लिए $1.2 अरब अमरीकी डॉलर भी देंगे। दुनिया को बढ़ती कीमतों का सामना है, इसके बावजूद सऊदी अरब ने मदद की। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने भी सऊदी इमदाद को खुशाइंद करार दिया। वज़ीर तवानाई हम्माद अजहर ने कहा कि सऊदी सहूलत मईशत को सहारा देने में मदद फराहम करेगी। वाज़ेह रहे कि सऊदी तरक्याती फंड स्टेट बैंक में $3 अरब डिपॉजिट करेगा, ताकि महफूज असासों और कोरोना से निपटने के लिए पाकिस्तान दरपेश मसाइल हल कर सके। सऊदी अरब तेल की खरीदारी के लिए $1 अरब 20 करोड़ एक साल के दौरान फराहम करेगा। सऊदी तरक्याती फंड ने कहा है कि ये शाही हिदायत बिरादर मुल्क पाकिस्तान की मईशत को मजबूत बनाने के सिलसिले में सऊदी अरब के मौक़िफ़ का पुख्ता सबूत है। सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे अराजी पर तामीर तिजोरी हाइट्स गिराने का हुक्म दे दिया। कराची सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में रेलवे अराजी पर इमारत तिजोरी हाइट्स की तामीर के केस की समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट ने 1 माह में तिजोरी हाइट्स का स्ट्रक्चर गिराने का अमल मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे अराजी पर तामीर तिजोरी हाइट्स गिराने का हुक्म दे दिया। कराची सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में रेलवे अराजी पर इमारत तिजोरी हाइट्स की तामीर के केस की समाअत हुई। सुप्रीम कोर्ट ने 1 माह में तिजोरी हाइट्स का स्ट्रक्चर गिराने का अमल मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया। वकील रजा रब्बानी ने कहा कि अलॉटीज से मामलात हल करने और स्ट्रक्चर मुनहदिम करने के लिए मोहलत चाहिए। मेरे मौकिल जगह खाली करने को तैयार हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कमिश्नर कराची को इन्हिदाम की निगरानी करने का हुक्म देते हुए बिल्डर को रिकॉर्ड और दीगर सामान निकालने की इजाज़त दे दी और हिदायत की कि अलॉटीज को 3 माह में मुआवजा अदा किया जाए। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद करते हुए नस्ला टावर के रिहायशियों ने इमारत खाली करना शुरू कर दी है। कमिश्नर कराची की जानिब से नस्ला टावर के रिहायशियों को ताहाल फ्लैट्स की रकम वापस न की जा सकी है।
وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ کالعدم تنظیم تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ مذاکرات کے دروازے بند نہیں ہوئے ہیں اور ممکنہ طور پر وفاقی وزیر برائے مذہبی نور الحق قادری مذاکرات کریں گے اور ہماری کوشش ہے کہ معاملات افہام و تفہیم سے طے پائیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ کالعدم تنظیم تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ مذاکرات کے دروازے بند نہیں ہوئے ہیں اور ممکنہ طور پر وفاقی وزیر برائے مذہبی نور الحق قادری مذاکرات کریں گے اور ہماری کوشش ہے کہ معاملات افہام و تفہیم سے طے پائیں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ رینجرز کو آرٹیکل 147 کے تحت پنجاب میں پولیس کو رینجرز کے ماتحت کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت ٹی ایل پی کے ساتھ ہونے والے معاہدے پر قائم ہے، لیکن ٹی ایل پی نے تاحال سڑکوں کو عام ٹریفک کے لیے بحال کیا اور نہ ہی جی ٹی روڈ چھوڑ کر مرکز واپس گئے ہیں۔ اور جہاں تک مذاکرات کا سلسلہ ہے وہ شاید آج شام بھی ہوں۔ میں اور نور الحق قادری صاحب اس میں شریک ہیں حکومت کی طرف سے، اور ہم نے کل رینجرز کو آرٹیکل 147 کے تحت پنجاب میں پولیس کو رینجرز کے متحد کر دیا ہے، اور یہ پنجاب حکومت کی مرضی ہے کہ وہ انہیں کہاں پر استعمال کرنا چاہتا ہے، اور ان کو سیکشن 5 کے ATA اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کے 97 کے اختیارات بھی دیے گئے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ موجودہ صورتحال کے تناظر میں وزیر اعظم عمران خان آئندہ چند روز میں قوم سے خطاب کریں گے، جبکہ وزیر اعظم کا بیانیہ دراصل پوری قوم کا بیانیہ ہوگا۔ پرائم منسٹر شاید کل خطاب کریں قوم سے یا پرسوں کریں، یہ ان کی ثوابدید ہے کہ کس وقت کل کرتے ہیں، یا شاید کل ہی کریں یا پرسوں کریں، اور وہ ساری صورتحال، کیونکہ وہ بہتر طور پر ساری صورتحال کا حالات حاضرہ قوم کے سامنے پیش کریں گے، اور ان کا نیریٹو ہی جو ہوگا، ان کی جو تقریر ہوگی وہی ساری حکومت کا نیریٹو ہوگا۔ شیخ رشید نے کہا کہ ٹی ایل پی کے سربراہ سعد رضوی کے ساتھ بات چیت جاری ہے اور کالعدم تنظیم کے ساتھ معاہدے پر دستخط وزیر اعظم کی منظوری کے بعد کیے تھے۔ سعد رضوی صاحب سے بھی بات چیت ہو رہی ہے، میں نے لاہور میں بھی ان سے بات چیت کی تھی۔ بھارتی جیل میں قیدی کی ہلاکت پر پاکستان کا احتجاج۔ پاکستانی قیدی ضیاء مصطفیٰ کی بھارتی جیل میں ہلاکت پر اسلام آباد میں بھارتی ناظم الامور کو طلب کر کے پاکستان کی طرف سے احتجاج کیا گیا۔ ترجمان دفتر خارجہ عاصم افتخار نے ہفتہ وار بریفنگ میں بتایا کہ میچ میں پاکستان کی فتح کا جشن منانے پر کشمیریوں کو نشانہ بنایا گیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ پاکستانی قیدی ضیاء مصطفیٰ کی بھارتی جیل میں ہلاکت پر اسلام آباد میں بھارتی ناظم الامور کو طلب کر کے پاکستان کی طرف سے احتجاج کیا گیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ عاصم افتخار نے ہفتہ وار بریفنگ میں بتایا کہ میچ میں پاکستان کی فتح کا جشن منانے پر کشمیریوں کو نشانہ بنایا گیا۔ 15 اکتوبر سے اب تک 10 مزید مقبوضہ کشمیر میں کشمیریوں کو شہید کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارتی فورسز مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہیں۔ ہم جودھ پور میں پراسرار طور پر مارے جانے والے 11 پاکستانی شہریوں کی تحقیقات پر ابھی تک انتظار میں ہیں۔ The reported killing recently of a Pakistani civilian prisoner, Mr. Zia Mustafa, in an incident involving Indian occupation forces in the Poonch sector of IIOJK. We have condemned this, and the Indian Charge d'Affaires was summoned to the Foreign Office. A strong protest has been lodged. The Government of India was urged to urgently authenticate this particular incident, undertake a credible and transparent investigation, and ensure justice by holding the perpetrators to account. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اقوام متحدہ سیکریٹری جنرل کو خط ارسال کیا۔ ہم اگست 2019 کے بعد سے اقوام متحدہ کے ساتھ کشمیر کے معاملے پر رابطے میں ہیں۔ The Foreign Minister also highlighted the ongoing widespread human rights violations by Indian occupation forces in IIOJK, which have also been documented with incriminating evidence in the comprehensive dossier presented by Pakistan last month to the international community.
عاصم افتخار نے کہا کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کابل کا دورہ کیا اور افغانوں کی سہولت کے لیے متعدد اعلانات کیے ہیں۔ افغانستان کے معاملے پر وزیر خارجہ نے تہران میں اہم ملاقاتیں کی ہیں۔ حالیہ دورے میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کو اجاگر کیا گیا ہے۔ Foreign Minister Qureshi was in Tehran for the second ministerial meeting of neighboring countries of Afghanistan that was held yesterday. In the meeting and other bilateral engagements, Foreign Minister shared Pakistan's perspective on the latest developments in Afghanistan. He reiterated Pakistan's belief that the neighbors have a direct stake in peace, stability and prosperity of Afghanistan. خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے مگر یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔